अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं मंज़र आम ईद स्पेशल। सबसे पहले तमाम उम्मत मुस्लिमों को दिल की गहराइयों से बहुत बहुत ईद उल अज़हा मुबारक हो। और आज दो खुशी हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। एक तो ईद उल अज़हा और दूसरी खुशी आप तमाम लोग जानते हैं कि पाकिस्तान ने किस तरीके से इंडिया को नाको चने चबा दिए। और ये दो खुशियाँ आज मंज़र आम की टीम भी सेलिब्रेट कर रही है। इसलिए आज हम मौजूद हैं शहीद की फैमिली के साथ। आज हम पूरा दिन गुजारेंगे शुहदा की फैमिलीज़ के साथ, उनके पास जाएंगे बिकॉज इसलिए ये वो जवान हैं जो इस धरती की खातिर, इस वतन अजीज़ की खातिर अपनी जान कुर्बान कर देते हैं। और खुशी इस बात की है वो माँ जो किस तरह कोख से जन्म देती है, 9 माह पेट में रखती है और जब बच्चा जवां हो जाता है उसको कहती है कि जाओ इस वतन अजीज़ के लिए, इस धरती के लिए अपनी जान कुर्बान कर दो। और मैं ऐसी माओं को जानता हूं जिन्होंने ना सिर्फ एक बल्कि 3 बच्चे अपने इस धरती की खातिर कुर्बान कर दिए। तो आज इसलिए मंज़र आम की टीम ने सोचा कि बॉर्डर्स पे तो हम लोग जाते रहते हैं, हम वहां से तो आपको दिखाते रहते हैं कि किस तरह हमारे जवान वहां पे ईद मना रहे होते हैं। मगर वो कहते हैं ना कि शहीद कभी मरता नहीं है, शहीद हमेशा जिंदा रहता है। आइए, शहीद की फैमिली मेरे साथ मौजूद है और उनकी वालदा मोहतरमा भी मेरे साथ मौजूद है। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा वालदा से, क्योंकि वालदा वो वालदा जिसने अपने बेटे की वो डेड बॉडी भी देखी जब वो इनके पास आई। आइए बात करते हैं और पहले तो इनको ईद मुबारक भी कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी, ईद मुबारक। खैर मुबारक। आप कैसी? ठीक है, ठीक है, बिल्कुल। आप बहुत खुश नसीब हैं। एक शहीद की माँ है आप जी। शहीद शाकिर साहब के जो है छोटे भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। अनवर साहब अस्सलाम वालेकुम। पहले तो बहुत बहुत ईद मुबारक हो। खैर मुबारक आपको भी, आपके तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स को और हमारे तमाम नाजरीन को बहुत बहुत ईद मुबारक। अनवर भाई, मुझे ये बताएं कि आज ईद का दिन है, पहले तो ये बताएं जब ये वाकया हुआ उस टाइम वो ऑपरेशन पे गए हुए थे? कौन से ऑपरेशन पे गए हुए थे वो? ये दियामीर में थे, गिलगित बल्तिस्तान का इलाका है। और इनके साथ चाइनीज इंजीनियर्स जो थे उनकी प्रोटेक्शन पे थे। 3 जवान के साथ मजीद भी शहीद हुए थे और 3 जख्मी थे। इसमें 2011 का ये वाकया। तो जब ये वाकया हुआ तो उस टाइम आप लोगों को पता था कि वहाँ पर खबर किसने दी, इतला किसने दी कि आपका भाई जो वो शहीद हो गया? उनकी यूनिट से मुझे कॉल आई थी। अच्छा। और शहादत के हवाले से हमें इत्तला दी गई कि पहले बताया गया कि उनकी जो है वो ज़ख्मी हुए हैं, उसके बाद फिर शहादत की इत्तला में मौसूल हुई। पर हम यहाँ से उनकी डेड बॉडी को रिसीव करने के लिए गए रावलपिंडी में। अच्छा, जो आपके भाई थे उनको शौक़ था या कोई उनका, वो कहते हैं ना कि ख़ानदान में कहीं होता है तो एक जुस्तजू होती है कि मैं भी फ़ौज के अंदर जाऊँ, तो कोई था आपके ख़ानदान में पहले से? ज़ाहिर है हमारी जो फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे ताया जो था वो भी फ़ौज से थे और हमारे मज़ीद भी हमारे काफ़ी सारे कज़न्स वगैरह भी अल्हम्दुलिल्लाह आर्मी से ताल्लुक़ रखते हैं। और हमारी जो फैमिली वो आर्मी बिलोंग फैमिली हम लोग की। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो उनका शौक़ शहादत भी था और जैसे कि तमाम लोगों का होता है तो उसको खुद अपना शौक़ बहुत ज़्यादा था। माँ को दे, माँ से बात करते हैं। और आज बिल्कुल माँ जी, आज तो माँ जी आपसे बात करनी होगी। माँ जी, माँ मुझे ये बताएं, आप माशाल्लाह खुद एक शहीद की माँ हैं, तो जब ये वाक़या आपने सुना तो आपको किस तरीके से इन लोगों ने बताया? क्योंकि ज़ाहिर है ये इतना बड़ा एक सदमा है, सदमा तो है ना ये, बेशक वो शहीद की अब माँ है, लेकिन एक आपने एक कहते हैं ना अनोखी चीज़, वो कहते हैं ना एक ये वाक़या आपके घर में हुआ, तो क्या कहेंगी आप इस बारे में? इसने तो मेरे को बताया नहीं, बहन को बताया। बहन आया, वो बोलते शाकिर का, तो मैंने बोला गांव से खबर आया, बोलते हैं नहीं उसका पैर में लगा है, नहीं बचे। एक नाम ने फिर होश नहीं है हम लोगों का। ये भी छोटी है ना, ये छोटे छोटे थे ये? हाँ, 2011 का आई थिंक से 3 साल का है, ये 5 साल का होगा। अच्छा। तो आपने जब खबर सुनी होगी तो आपके पैरों तले ज़मीन निकल गई होगी? बस मेरा निकल गए, समझ भी नहीं आते फिर। अभी तक मैं उसका फोटो देखता हूँ चुप के, समझ नहीं आते, पता नहीं किधर चला गया। माँ जी, आपके पोते आपके सामने मौजूद हैं और माशाल्लाह 3 आपके पोते हैं, तो क्या इनको फ़ौज में जाने की इजाज़त दादी देंगी? हाँ, मैं तो देता हूँ, मैं बोलते चले जा, सही है।
धरती की खातिर ये भी तो कुर्बान अल्लाह है। का तरफ से आया ना, अल्लाह का तरफ से आया, वो तो किसी का वश नहीं है। बिल्कुल नाज़रीन, जिस तरह आप देख रहे हैं और ये बात हकीकत है, मैं जिस तरह भी ये माँ है और माजी में भी इस तरह के मैंने प्रोग्राम्स किए हैं शुहदा की फैमिलीज़ के साथ, वो भी अपने बच्चों को कुर्बान करने के लिए तैयार है इस वतन अजीज़ की खातिर, इस धरती की खातिर। आइए उनके साहबजादे भी मौजूद हैं, शहीद शाकिर साहब के, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम, खैर मुबारक। क्या नाम है आपका? अहमद अली। अहमद, क्या करते हो आप? मैंने अभी स्टडी कंप्लीट की अपनी। क्या पढ़ा है आपने? मैंने इंजीनियरिंग की, प्री इंजीनियरिंग सेकंड ईयर अभी कंप्लीट माशाल्लाह। तो मुझे ये बताओ कि पाकिस्तान आर्मी में अपने बाप के नक्शे कदम पे चलना है? की। जी बिल्कुल चलना है। पुख्ता है बिल्कुल। पुख्ता वो है। कहते हैं ना अपना जज्बा अगर पुख्ता हो तो इंसान जाता ही जाता है। जी बिल्कुल। जाना है बिल्कुल। जी इंशाल्लाह। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो उस वक्त बहुत छोटे थे, 2011 की अगर बात की जाए, लेकिन कुछ बातें तो याद होंगी ना अपने वालिद साहब की? उस टाइम तो काफ़ी छोटा था मैं, इतना याद नहीं है क्योंकि मैं 5-6 साल का था उस टाइम पे। अच्छा, कितना फ़ख्र होता है कि मैं एक शहीद का बेटा हूँ। देखिए मौत तो बरहक है ना, वो तो आनी है, लेकिन शोहदा की जो मौत होती है तो वो तो फिर शहीद की जो मौत होती है बिल्कुल ऐसे ही है। और बिल्कुल नाज़रीन, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। दूसरे साहबजादे से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत ईद मुबारक हो। वालेकुम सलाम, खैर मुबारक, आपको भी ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया। क्या नाम है आपका? फ़हद। फ़हद, माशाल्लाह, बड़ा प्यारा नाम है फ़हद। क्या करते हो? मैं स्टडी करता हूँ 9th क्लास। माशाल्लाह माशाल्लाह। और आगे क्या करना है ज़िंदगी में? आर्मी में जाना है? आगे इंशाल्लाह आर्मी जाने, आर्मी का। अच्छा, जब वालिद साहब की कहानियाँ सुनते हो बड़ों से, आप तो उस टाइम बहुत छोटे होगे, जब दादी से सुनते होगे या अपनी वालदा से सुनते होगे या अपने चचा वो कहते हैं ना मामू वगैरह से सुनते होगे अपने स्टोरीज़ अपने वालिद साहब की, तो कैसा जज्बा जागता है आपका? फ़ख्र महसूस होता है कि शहीद हुए हैं, तो शहीद कभी मरता नहीं है, ज़िंदा ही रहते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। और बिल्कुल जी नाज़रीन, सही कहा, शहीद कभी मरता नहीं, हमेशा ज़िंदा रहता है। एक और साहबजादे, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम, खैर मुबारक। आप मेरे से सबसे छोटे हो? जी ऐसे ही है ना? जी क्या पढ़ते हो? क्लास 8 में पढ़ते हो? जी। मेरा तो कैमरा शायो है। ये कैमरा शाया है बिल्कुल। अच्छा, मुझे ये बताओ, थोड़ी वालिद साहब की बात करते हैं। वालिद साहब कितना याद आते हैं आज भी? बहुत याद आते हैं। अगर वालदा से जब आप पूछते होगे वालिद साहब के बारे में, या उनसे और मज़ीद दादी से पूछते होगे या चचा मामू वगैरह से पूछते होगे, क्या कहते हैं वो वालिद साहब के बारे में? वाले साहब को देख तस्वीर से रोना आता है फिर। अच्छा, रोना आता है? जी बिल्कुल जनाब। और शहीद के 3 बेटे मेरे साथ मौजूद हैं, वालदा मौजूद हैं। और यकीन करें कि मैं जब पाकिस्तान आर्मी के साथ प्रोग्राम्स करता हूँ ना सिर्फ मैं पाकिस्तान आर्मी की बात कर रहा हूँ, मैं पाकिस्तान नेवी की बात कर रहा हूँ, मैं पाकिस्तान एयरफोर्स की बात कर रहा हूँ, मैं अपनी ऑपरेशनल पुलिस की बात कर रहा हूँ, मैं पाकिस्तान रेंजर्स की बात कर रहा हूँ। ये जितनी फोर्सेस है हमारे पाकिस्तान की, बेशक वो जो शहरों में काम कर रही हैं या जो बॉर्डर्स पे काम कर रही हैं, ये जो फिजाओं में काम कर रही हैं, या जो अगर बात की जाए समुद्रों में काम कर रहे हैं, आप यकीन करें ये उन माओं के बेटे हैं, इन माओं के लाल हैं। किस तरीके से माओ ने इनको बहादुर बनाया, और ये वो सपूत है हमारे मुल्क के। आप देख ले, अभी 6 जहाज जब हिंदुस्तान के गिराए, वो भी तो किसी माँ का बेटा था ना, किस तरीके से 6 जहाज गिराए। और ये मुराल है हमारे जवानों का। और हमारा काम है, ये मीडिया का भी काम है कि हम लोग भी अपनी जो यंग जनरेशन है उनके अंदर जज्बा पैदा करें। आज जज्बा पैदा करेंगे, कल और मजीद बच्चों में, जो हमारे आने वाली जो नस्लें, उनमें जज्बा जागेगा। आइए बात करते हैं अनवर साहब से, उनके छोटे भाई मौजूद हैं। अनवर भाई, आज ईद का दिन है, मुझे ये बताएं कि बड़े भाई को कितना मिस करते हैं आप? ऐसी कोई ईद नहीं होती जिस वक्त हम अपने भाई को मिस नहीं करते हैं, ऐसे कोई शब रोज़ नहीं होते हैं जब हम अपने भाई को मिस नहीं करते। कोई भाई की बात मैं चाह रहा हूँ कि जो शहीद हमारे भाई हैं शाकिर साहब, उनकी कोई बात करें ना, थोड़ा बताएं। भाई होता है, भाइयों की बड़ी बॉन्डिंग होती है, आपकी भाई के साथ कैसी बॉन्डिंग थी? अच्छा, जब जो लोग आर्मी में होते हैं, जो मिलिट्री फैमिलीज, उनको ज़्यादा इस बारे में बेहतर पता है। जो हम सिविलियंस होते हैं, हम लोगों में थोड़ा सा एहसास की कमी पाई जाती है। हम लोग राब्ते भी कम रखते हैं, लेकिन जो ज़ाहिर से बात आउट ऑफ सिटी होते हैं, उनकी कोशिश होती है, भाइयों की, मेरे भाई की शहीद की कोशिश होती है, तो वो ख़ुद राब्ते करता था। कुछ दिनों बाद 2 दिन गुजर गए, 3 दिन गुजर गए, तो ख़ुद कॉल करता था इस मामले में। और ज़ाहिर सी बात, मोहब्बत का जो उनका जज्बा था हमसे इंतहाई ज़्यादा था बनिस्बत हमारे उनका मोहब्बत का जज्बा। अच्छा, भाई का रुतबा तो पाकिस्तान आर्मी में बताएं ज़रा, रुतबा क्या था उनका?
लास्ट नाइट थे मतलब, अच्छा लास्ट नाइट थे, ओके। और फौज में कितने साल उनको हो गए थे, ये थोड़ा सा ये 1 बताएं। महीना रह गया था उनका, सिर्फ 1 महीना रिटायरमेंट में रह गया था। रिटायरमेंट में 1 महीना रह गया। देख लें आपके सामने अल्लाह ताला का मौजज़ा, शहीद होना था, शहीद का रुतबा मिलना था, सिर्फ 1 महीना रिटायरमेंट में रह गया था और खालिक हकीकी से जा मिले, लेकिन एक रुतबा दे गए वो अपनी फैमिली को भी। ऐसा ही है भाई। ऐसे ही और नाज़रीन आप यकीन करें कि मैं अभी लास्ट LOC पे गया था, समझ लें कि जब ये जंग की शुरुआत हुई थी तो मैं वहीं पर मौजूद था, लाइन ऑफ कंट्रोल चकोटी में। आप यकीन करें जो वहाँ पे जवानों का जज्बा था ना, क्योंकि आज मैं पाकिस्तान आर्मी की इसलिए बात कर रहा हूँ, आज मैं उस शहीद की फैमिली के साथ मौजूद हूँ। वो भी जिस तरह ये बता रहे हैं कि वहाँ पे जिस तरह शहीद हुए थे, चाइनीज़ उसमें गए थे ना, ये इंजीनियर की प्रोटेक्शन पे थे, चाइनीज़ प्रोडक्शन के लिए गए थे और वहाँ पे शहीद कर दिया गया था। तो मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जब मैं वहाँ पर गया हूँ तो मैंने वहाँ पर बहुत सारी ऐसी नई चीज़ें देखी कि वहाँ पे कुछ ऐसे बंकर्स बने हुए थे जो अंडरग्राउंड बंकर्स बने हुए थे, ताकि अगर दुश्मन हमला करे तो जो ग्राउंड में जो बंकर्स बने हुए थे ना, वो उनकी जान को कोई नुकसान ना हो। वहाँ पर इतना टेम्परेचर गर्म था, आप यकीन करेंगे मैं ये सोच रहा था वहाँ पे पहुँच के, जब मैं बंकर के अंदर गया अंडरग्राउंड, मैंने ये सोचा, मैंने कहा ये किस तरह रहते होंगे, ये किस तरह वहाँ पे रह है बंकर के अंदर, एक बंद जिस तरह कैद होती है उस तरह ज़िंदगी गुजारनी होती है। सामने दुश्मन है और सामने बंकर बना हुआ है और चाको चौबंद रहना पड़ता है वहाँ पे 24 आवर्स। लेकिन यकीन माने कि हमारे जो शहीद है ना, इनको कभी भूलना नहीं चाहिए, शहीद को हमेशा याद रखना चाहिए, क्योंकि ये हमारे मुल्क को लेकर चल रहे होते हैं। आज अगर पाकिस्तान ने इंडिया को मात दी है तो ये वही हमारे जवान हैं, बेशक वो पाकिस्तान आर्मी से हो, पाकिस्तान नेवी से हो, पाकिस्तान एयरफोर्स से हो, तो हमें इनका जज्बा स्ट्रांग रखना है, इनका मोराल स्ट्रांग रखना है। इन्हीं के दम से तो हम लोग अपने घरों के अंदर सुकून से सो रहे होते हैं। आप ये सोचें ये किस तरह अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे होते हैं, बेशक वो बॉर्डर पर हो, बेशक वो समंदरों में हो, बेशक वो फ़ज़ाओं में हो, लेकिन हम सुकून से अपने घरों में सो रहे होते हैं। लेकिन मुझे फ़ख्र है कि मैं पाकिस्तानी हूँ, मुझे फ़ख्र है कि मेरी जो अफवाज पाकिस्तान है वो पूरी दुनिया में टॉप पर आती है। अनवर साहब मुझे ये बताएं कि आज ईद का दिन है, कुर्बानी कर ली? जी जी, क्या कुर्बान किया आपने? बेल की कुर्बानी दी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, जब शहीद शाकिर भाई थे उस टाइम क्या कुर्बान करते थे आप? उस वक्त भी बेल की कुर्बानी होती थी, हमारे अच्छा। साथ शिरकत करते थे, हमारा हाथ बटाते थे कुर्बानी में। अच्छा, जो उनकी मिसेज एंड बच्चों की जो वालदा हैं, उनका बताएं उनकी तबीयत कैसी है? वो उनकी तबीयत की खराबी की वजह से आज हॉस्पिटलाइज हूँ। अच्छा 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 अच्छा, ईद के दिन भी हॉस्पिटल में? जी। तो जब ये शहीद हुए तो उनके बारे में थोड़ा बताएं कि उनका जज्बा कैसा था, क्योंकि वो भी शहीद की बेवा हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनका जज्बा जो है इस हवाले से अपनी औलाद के लिए भी उनका यही है, जिस तरह उनके हस्बैंड ने शहादत दी, कुर्बानी दी मुल्क के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह अपने बेटों पे उनका ये यकीन है वो आर्मी ज्वाइन करेंगे और जो है शहादत की तगदोद के लिए इंशाल्लाह मुल्क की सलामती के लिए अपनी जंग लड़ेंगे इंशाल्लाह। देखिए नाज़रीन, आपके सामने किस तरह वालदा के बारे में बताया बच्चों की, कि वो अपने तीनों बच्चों को कुर्बान करने को तैयार है इस धरती की खातिर, इस वतन अजीज़ की खातिर। ये है जज्बा। मैंने जिस तरह पहले भी बताया कि वो माँ जो 9 माह किस तरीके से बच्चे को जन्म देती है और किस तरह उसको पालती है, पोसती है, बड़ा करती है, कर देती है हवाले इस धरती के, इस वतन अजीज़ के, कि जाओ अल्लाह के हवाले मैंने तुम्हें किया, इस मुल्क की खिदमत करो, इस धरती की खिदमत करो, इस वतन अजीज़ की खिदमत करो। मैं सलाम पेश करता हूँ ऐसी माओ को जो ऐसे बहादुर सपूत जने। अनवर साहब क्या कहना चाहेंगे जाते जाते आज ईद के हवाले से? भाई ईद के हवाले से तमाम नाजरीन को हम ईद मुबारक भी बोलते हैं और तमाम दोस्तों के पैगाम देना चाहते हैं। जिस तरह मौजूदा जो इंडिया पाकिस्तान टेंशन था उस पर आप तमाम दुनिया ने देखा है, जिस तरह पाकिस्तान फ़ौज ने कार्रवाई की, तो हम ये समझते हैं इंशाल्लाह ये पूरी दुनिया के लिए एक पैगाम है। बिल्कुल जी, ऐसे ही बिल्कुल दुनिया के लिए पैगाम है। माँ जी वंस अगेन ईद मुबारक, और क्या मैसेज देना चाहेंगी? माँ जी माशाल्लाह से एक हंसमुख माँ जी, आप यकीन करें मैं माओ की बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, बड़ी कदर करता हूँ, क्योंकि आज मैं जो जिस कुर्सी पे मनसब पे फाइज हूँ ना, अपनी माँ की दुआओं की वजह से हूँ। और मेरी कोशिश, आप भी मेरी माँ है, मेरी कोशिश होती जब मैं किसी के घर जाऊँ या किसी से मुलाकात हो तो मैं उस माँ के जज्बे को मैं सलाम पेश करूँ, किस तरीके से आप लोग अपने बच्चों को बड़ा करती हैं, इस धरती के हवाले कर देती हैं। क्या कहना चाहेंगी जाते जाते? कोई मैसेज, ये काम करके कहते ईद मुबारक पाकिस्तान?
बस ईद मुबारक पाकिस्तान। ये बात बिल्कुल जी। माँ जी लव यू सो मच, थैंक यू सो मच। माशाल्लाह क्यूट सी हमारी माँ है और उनके साहबजादे भी यहाँ पे मौजूद है। क्या कहना चाहेंगे ईद के हवाले से जाते आते, क्या पैगाम होगा आपका? ईद मुबारक सबके लिए। और उन शहीदों को क्या मैसेज देना चाहोगे? जिस तरह आज मैं एक शहीद आपके घर पे मौजूद हूँ, आप भी शहीद की फैमिली हो, उन शहीद फैमिलीज को आप क्या मैसेज देना चाहोगे? उनको यही बोलेंगे कि खुश रहें, आबाद रहें, पाकिस्तान के लिए काम करें। बिल्कुल जी, पाकिस्तान के लिए काम करें। दूसरे साहबजादे साहब क्या कहना चाहेंगे आप ईद के हवाले से? सबसे पहले मेरी तरफ से सबको ईद मुबारक, और सब पाकिस्तान के लिए लड़ें, अपनी जान कुर्बान करें और पाकिस्तान के लिए लड़े, साथ रहे उसके। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। जनाब तीसरे साहबजादे साहब सबसे छोटे, क्या कहना चाहोगे ईद के हवाले से? पाकिस्तान ईद नहीं जंग से लड़ते हैं और इंडिया वाले हार गए, पाकिस्तान जीत गया, ईद मुबारक पाकिस्तान। बिल्कुल जी, शॉर्ट मैसेज दिया लेकिन बड़ा अच्छा मैसेज दिया कि पाकिस्तान ने इंडिया को हरा दिया, ये बात हकीकत है। और अनवर साहब बहुत बहुत शुक्रिया वंस अगेन, बहुत बहुत ईद मुबारक हो आपको। माँ जी सलाम है आपको, सलाम मैं नहीं दे रहा हूँ, ये पूरी पाकिस्तानी कौम आपको दे रही है कि आप एक शहीद की माँ है। और आपका भी बेटा, तीनों को बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। आपका भी अनवर भाई, माँ जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल नाज़रीन, मंजर-ए-आम ईद स्पेशल जारी है और मुझे बड़ा फ़ख्र होता है। मैं जब मैंने माजी में भी मैंने कुछ प्रोग्राम्स किए शोधा की फैमिलीज़ के साथ, मुख्तलिफ इवेंट्स में, इवन 6 सितंबर के हवाले से मैंने किया था। लेकिन मुझे बड़ी खुशी होती है मैं जब ऐसी फैमिलीज़ के दरमियान जाता हूँ, मेरा खुद का जज्बा जाग जाता है। बॉर्डर्स पे एक अलग मेरा जज्बा होता है, लेकिन जब मैं ऐसी माओं के दरमियान मौजूद होता हूँ ना, तो यकीन माने कि वो जो मेरा जज्बा होता है ना, वो बूस्टअप हो जाता है, 100 लेवल पे चले आता है। क्योंकि ये वो माएँ जो किस तरीके से अपने बच्चों को, ये बहुत बड़ी बात है कि अब इनको पता ही नहीं होता हमारा बच्चा वहाँ पे बॉर्डर पे क्या कर रहा है, क्योंकि राब्ता हर वक्त तो नहीं हो सकता। कोई ऐसी जगह है कि जहाँ पर मोबाइल काम नहीं करता, जहाँ पर नेटवर्क नहीं आता, वो सिर्फ और सिर्फ 24 घंटे में या 72 घंटे में एक बार फ़ोन करके बताते हैं मैं खैरियत से हूँ। या कभी कभी तो ऐसा भी होता है, मैं सियाचिन की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे नेटवर्क की कमी है, वहाँ पे सिर्फ फ़ोन वगैरह पे बातचीत होती है। तो बहुत सारी हमारी जगह ऐसी हैं जो सिर्फ अपने घर वालों से राब्ता उनका मुनक़ता हो जाता है, और कई जगहें तो ऐसी हैं कि कोई और बता रहा होता है कि आपका बेटा खैरियत से है। तो यकीन माने ऐसी माओं को मैं वंस अगेन सलाम पेश करता हूँ। और आज ईद का दिन है, आज मंजर-ए-आम टीम की कोशिश है कि आप लोगों के चेहरों पे भी मुस्कुराहटें बिखेर के जाएं। आज ये प्रोग्राम सिर्फ हमने इसलिए की है क्योंकि अभी हाल ही में पाकिस्तान ने इंडिया को नाको चने चबा दिए। तो आज ये करने का मकसद भी ये, एक और शहीद की फैमिली के घर हम जा रहे हैं, वहां से आपको ज्वाइन करेंगे, वहां से भी इस तरीके से बात होगी। और जिस तरह मेरा जज्बा यहां पर है, यकीनन जो कैमरे के उस पर वहां पे लोग मौजूद हैं, आप लोगों का जज्बा भी वैसे ही होगा। रहिए आप हमारे साथ, मंजर-ए-आम ईद स्पेशल जारी है। जी नाज़रीन, वंस अगेन तमाम उम्मत मुस्लिमों को दिल की गहराइयों से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। आज मंजर-ए-आम की टीम सेलिब्रेट कर रही है ईद अपने शहीदों की फैमिलीज़ के साथ, और भला क्यों ना करें, क्योंकि ये वो जवान है हमारे, जो जिस तरह मैंने पहले भी कहा, जो हमारे मुल्क की हिफाजत कर रहे होते हैं। और यकीनन अभी आप लोगों के घरों में टिक्का बोटी बारबेक्यू हो रहा होगा, क्योंकि आप लोग का कुर्बानी से तो फारिग हो गए, क्योंकि आज जिस तरह ईद का दिन हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, सुबह सवेरे बहुत सारे लोगों की कोशिश होती है कि वो कुर्बानी जल्दी कर लें ताकि उसका गोश्त बनकर आ जाए, तो सुकून के साथ जो है वो दोपहर में ही जो है वो लोगों के घरों में जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए। शाम में फिर वो कहते हैं ना, वो हर घर में बारबेक्यू हो रहा होता है। बड़ी ईद की एक अलग ही खुशी होती है, अलग ही महफिल हर घर में सजी होती है। आइए एक और शहीद की फैमिली के साथ मैं मौजूद हूँ, उनसे बात करते हैं। और आज का जो शो है वो पाकिस्तान आर्मी के नाम। शौकत साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत ईद मुबारक हो। खैर मुबारक हो, और आपको भी ईद बहुत बहुत ईद की खुशियाँ मुबारक हों। और सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ मंजर-ए-आम टीम का कि जिन्होंने हमें आकर जो है हमें दोबारा शहदा की और याद दिलाई। और ये तो एक एज़ाज़ की बात होती है कि मीडिया जो है शहीदों के घर पर जाकर जो है उनके साथ मिलकर ईद के मौके पर मसरत मौके पर आए आप लोग, और हमें इससे बड़ा एज़ाज़ जो है वो कोई नहीं हो सकता है
کہ آپ لوگ اپنی جو عید کی خوشیاں ختم کر کے اور شہیدوں کے گھر پہ آئے اور شہیدوں کے ساتھ مل کر عید کا دن گزارا آپ لوگوں نے. تو میں بہت شکر گزار ہوں منظر عام چینل کا کہ انہوں نے بہت زیادہ ایفرٹ کی ہے. بالکل جی, منظر عام ٹیم کا اور چینل 5 کا. اور بالکل یہ ہمارے لیے بھی اعزاز کی بات ہے کہ ہم آپ کے گھر میں موجود ہیں, شہید کے گھر پہ موجود ہیں. میں شوکت صاحب کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں, یہ بھی ریٹائرڈ فوجی ہیں. ان کے چھوٹے بھائی دوران ڈیوٹی شہید ہو گئے, وہ بھی ان سے جانیں گے. لیکن ابھی 4 دن پہلے وزیرستان میں جو جوان ہمارے شہید ہوئے وہ انہی کے بیچ میٹ تھے. میں تھوڑا سا ان سے جانتا ہوں کیونکہ آج جو عید کا دن ہم لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, ہم ان جوانوں کو ہم ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں عید کے حوالے سے, اور آ کے ان کی فیملی سے ہم ٹائم گزار رہے ہیں تاکہ ان کی یادیں تازہ ہو جائیں. اور آپ لوگوں جو پروگرام ہمارا دیکھ رہے ہیں, یعنی کہ یقیناً جو ہمارے جوان, ہماری ینگسٹرز, جو ہماری لاٹ ہے, آنے والی جو نسل ہے, وہ جو پروگرام دیکھ رہے ہیں, یہ خصوصاً ان کے لیے بھی یہ موٹیویشن بلڈ اپ کرنے کے لیے. شوکت صاحب, جو 4 دن پہلے وزیرستان میں جو ایک واقعہ ہوا ہے, وہ آپ کے, جس طرح آپ نے آف دی کیمرہ مجھے بتایا, آپ کے بیچ میٹس سے. جی, میری یونٹ کے تھے یہ 15 سندھ ریجمنٹ میری پاکستان آرمی کی میری یونٹ ہے. جیسے ہماری پیرنٹس یونٹ ہوتی ہے جہاں ہم جاتے ہیں ٹریننگ کرنے کے بعد, اور وہاں پہ جا کے ہم اپنا پورا سروس, اپنی 25 سال 23 سال جو بھی سروس ہم کرتے ہیں وہ وہیں گزارتے ہیں. تو گھر سے زیادہ ہم جو ہے اپنے آرمی کے اندر اپنی یونٹ کو ٹائم دے رہے ہوتے ہیں. تو وہ میرے جونیئر تھے اور میرے اسٹوڈنٹ تھے میرے, اور لیفٹیننٹ صاحب تو یہ بعد میں آئے ہیں, ان سے میری ملاقات نہیں تھی. لیکن نیب سردار ملک کاشف صاحب جو ہیں یہ میرے اسٹوڈنٹ تھے, ان کو ٹریننگ میں نہیں کروائی ہے, اور میرے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ ان کو ٹریننگ میں نہیں کروائی. فخر کی بات ہے سر, ان کی یادیں, ان کی باتیں آج بھی آپ کو یاد آتی ہیں, بہت یاد آتی ہیں. اور بالکل سیدھا سادہ اسٹوڈنٹ تھا میرا, بالکل سیدھا سادہ اور نہایت شریف انسان. جس کام کا اس کو بتایا گیا ہے اس نے فوراً جی سر ابھی ہو جائے گا سر, ابھی ہو جائے گا سر. تو میں جیسے مجھے پتہ لگا تو میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور خوشی بھی ہوئی کہ میرے اسٹوڈنٹ کو اللہ پاک نے جو ہے اس کام کے لیے چن لی ہے. آپ کی آنکھیں تو ابھی بھی اور بالکل اسی طرح کہ ظاہر ہے ایک وقت گزارا ہے, گھر سے زیادہ وقت میں نے جو ہے نا فوج کو دی ہے. دیکھ لیں ناظرین آپ کے سامنے, اور یہ جذبہ آپ کے سامنے. اور ابھی بھی ہم اس انتظار میں تھے, ابھی جو حالات آپ کے سامنے تھے, اور حقیقت بات بتا رہا ہوں کہ ابھی بھی خون ہمارا جو ہے جوش مارا تھا کہ کاش ہمیں بھی وہ یہاں پہ بلائیں, آرمی میں بلائیں, اور ہم بھی اپنی جو خدمت کا موقع جو ہے وہ یہی وقت ہوتا ہے جو ہم اپنی خدمت کو جو ہے ملک کی خاطر جو ہے. بالکل یہ صحیح بات کہہ رہے ہیں. میں نے ابھی جس طرح آپ کو آف دی کیمرہ بتایا, میں نے ابھی کچھ دن گزارے پاکستان آرمی کے تمام تقریباً لیڈرشپ سے میں مل کر آیا ہوں. جو جوش اور جذبہ میں نے اپنے پاکستان آرمی کے جوانوں کے اندر دیکھا نا, آپ یقین کریں کہ وہ مورال ان کا اتنا ہائی ہے اس ملک کے لیے, اس دھرتی کے لیے, کیا ہی بات ہے. اور واقعی فوج میں وہی شخص جاتا ہے جو پیشنیٹ ہو, اور سر ہمارے پیٹریوٹک ہو اپنے ملک کے لیے. پاکستان آرمی ابھی کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اس سے تو پہلے 1971 کی جنگ, 65 کی جنگ ہوئی, اتنی منظر عام پہ اس وقت شاید ہم لوگوں میں سے کوئی بھی نہیں تھا, اور لوگوں کی سنی سنائی باتیں تھیں کہ یہ 65 کی جنگ میں ہمارے جوانوں نے یہ کیا, 71 کی جنگ میں یہ کیا. لیکن اب پوری دنیا کو اس چیز کی سمجھ آ چکی ہے جو ہمارے جوانوں نے کر دکھایا ہے, جو ابھی کر دکھایا ہے. بالکل انڈیا کا جو مودی تھا وہ پہلے تو اس نے فائرنگ کی, اس نے جو کیا, اور ہمارے چیف آرمی اسٹاف جو ہیں عاصم صاحب نے, انہوں نے واضح بتایا کہ ہم سے پنگا مت لو اور بہت مہنگا پڑے گا, اور ہمارے ملک کی طرف میلی نظر سے بھی اگر دیکھا تو آنکھیں نکال دیں گے. اور پہلے سیز فائر نہیں کر رہے تھے, اور جب ہماری فوج نے, ہمارے جوانوں نے جا کے گھر کے اندر گھس کر ان کے ٹھکانوں کو, ایسی جگہ کو تباہ کیا کہ جس کی انڈیا والوں کی چیخیں نکل گئی. اور اس کے بعد فوراً جو ہے انہوں نے سیز فائر کا جو ہے اعلان کر دیا, اور انہوں نے فلیگ میٹنگ کا اعلان کر دیا, وائٹ جھنڈے جو ہیں وہ کھڑے کر دیے. وائٹ جھنڈے جو ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ اس کی نشانی ہوتی ہے کہ امن کی نشانی کے لیے کھڑا کرتے ہیں کہ ابھی ہم جنگ نہیں چاہتے ہیں. اس وقت جو ہے دشمن جو ہے انہوں نے سفید جھنڈے کھڑے کر دیے تھے کہ جی ابھی ہم انڈیا کی فوج کے دانت کھٹے کر دیے ہمارے جوانوں نے, بالکل سر, ان کو بتا دیا, اور مزہ آ گیا سر. بالکل ایسے ہی میں یہ جو جذبات میرے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نا, جب یہ جنگ کی شروعات ہوئی تھی نا, میں جوانوں کے ساتھ ہی تھا, میں پاکستان آرمی کے جوانوں کے ساتھ تھا, اور ان کی میں سمجھ لے کہ جو ہائی لیڈرشپ ہے میں ان کے ساتھ تھا. میں نے جو ان کا مورال دیکھا نا, یقین کریں میرا خود دل کر رہا تھا, میں فوجی تو نہیں ہوں لیکن میں وطن کے لیے جان دینے کو تیار ہوں. اور نہ صرف میں بلکہ یقیناً آپ لوگ بھی, کیونکہ جو جوش اور جذبہ ہم جتنے جو حب الوطنی جو ہم لوگ ہیں,
ہم سب کے اندر ہے, لیکن مزہ آ گیا. شوکت صاحب, سر میرے بچے مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ پاپا اگر آپ کو بلاتے ہیں ابھی جنگ میں جو جا رہے ہیں لوگ جو جا رہے ہیں, تو اگر آپ کو بلاتے ہیں تو آپ جائیں گے؟ تو میں نے بولا بیٹا یہ پوچھنے والی بات ہے, میرا تو ابھی سے خون جوش مار رہا ہے کہ مجھے بلایا کیوں نہیں ہے. اور سر یہ میں ویسے نہیں کہہ رہا ہوں, میں حقیقت کہہ رہا ہوں کہ سر کہ ہم مسلمانوں کے اندر, اور ہم نے اس فوج کا ساری عمر نمک کھایا ہے, ہم نے اس فوج کا جو ہے آج تک وہ فوج ہمارا خیال کر رہی ہے پینشن کی صورت میں, اور پھر پھر شہیدوں کو جو عزت بخشی جاتی ہے. ہر سال جو ہے وہ یونٹ سے کالیں آتی ہیں کہ جی ہماری والدہ محترمہ تھی پہلے, اب تو ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے, والد صاحب تو بڑے بڑے جرنیل والدہ کے پاس آ کے جھک کے ملتے تھے کہ ماں جی کوئی مسئلہ تو نہیں ہے آپ کو, ماں جی کوئی تکلیف تو نہیں ہے. تو یہ مرنا تو ہے, موت برحق ہے, یہاں سے باہر نکلیں ہو سکتا ہے شاید ایکسیڈنٹ ہو جائے, ہو سکتا ہے کسی بیماری میں بندہ مر جائے, لیکن جب بندہ خوبصورت موت جب مرتا ہے, شہید کی موت, اور پھر موت کی خاطر جو ہے. میں ایک اور چیز ایڈ آن کرنا چاہوں گا, آج ہے تو عید کا موقع, لیکن آج اس موقع کی مناسبت سے میرا دل چاہ رہا ہے میں آپ لوگوں سے شیئر کروں, کیونکہ میں جو کچھ سیکھ کر آیا ہوں, میری کوشش ہے کہ میں تھوڑا بہت آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں. میری ڈی جی بجٹ جو ہے پاکستان آرمی کے, میری ان سے بھی ملاقات ہوئی, اور ان کے انالیسس میں نے جب دیکھے, انہوں نے جب فگرز, فیکٹس اینڈ فگرز پہ بات کی, باقاعدہ انہوں نے اسکرین پر ہمیں سب کچھ دکھایا کہ پاکستان آرمی کے کرنل کی کیا تنخواہ ہے, لیفٹنٹ کی کیا تنخواہ ہے, ایک میجر جنرل کی تنخواہ کیا ہے. اور لوگوں کے ذہن میں جو ایک پرسیپشن ہے نا کہ فوجی تو عیاشیاں کر رہے ہیں, یہ پرسیپشن ہے لوگوں کی, یہ ہمیں دور کرنی ہوگی. کیونکہ آئی سویئر میں جو دیکھ کر آیا میں وہی آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں. میں نے جب وہ فیکٹس اینڈ فگرز دیکھے نا کہ ایک فوجی کو کیا مرات ملتی ہیں, ایک فوجی کی اگر بات کی جائے, ہم کہتے ہیں فلاں اسکیم نکلی وہاں پہ فوجی کو گھر مل گیا, نہیں, آج بھی اگر بات کی جائے نا, میں بات کر رہا ہوں ڈی جی بجٹ جو بھی کرنٹ ہے وہاں پہ, میں ان کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے جب فیکٹس اینڈ فگرز پہ بات کی, اپنے گھر کے بل تک ہمیں دکھایا کہ یہ میرے بجلی کا بل ہے, یہ میری تنخواہ ہے, یہ کٹ کٹا کے مجھے اتنے پیسے بچتے ہیں. اور آپ یقین کریں, جو ایک میں بات میجر جنرل کی کر رہا ہوں, اور آئی جی رینک, میں آئی جی جو پولیس میں جو آئی جی ہوتے ہیں, اگر ان کی تنخواہ سے, کیونکہ دونوں کی اگر بات کی جائے رینک سیم ہی ہوتا ہے, آئی جی کی اور میجر جنرل کی تنخواہ میں بہت فرق ہے. آئی جی کی جو تنخواہ ہے, مرات ہے, وہ زیادہ ہے, لیکن جو فوج میں جو بھرتی ہوئے ہمارے فوجی جو بارڈرز پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, اور اسپیشلی میں بات کر رہا ہوں جو میجر جنرل جو ہائی پوزیشنز پہ بیٹھے ہوئے, ان کی تنخواہ ان سے کم ہے. لیکن یہ بتانے کا مقصد یہ جو اسکیمز نکلتی ہیں نا, جب کوئی بھی, جس طرح میں ایک بات کر رہا ہوں, مختلف اسکیمز نکلتی پاکستان کے اندر, فلاں جگہ پلاٹس ہیں, فلاں جگہ یہ ہے, تو آپ یقین کریں کہ جب انہوں نے بتایا کہ آج تک 25-30 سال بعد بھی ان کی سیلری میں سے کٹوتی ہو رہی ہے, بالکل اسی طرح سر, ایسے ہی ہے نا, میں خود دیکھ کر آیا ہوں اور میں وٹنس ہوں, تو میں وہی چیز آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں. تو اس پرسیپشن کو ہمیں چینج کرنا ہوگا. شوکت صاحب, یہ میں جو وہاں پہ دیکھا نا, وہ مجھے بتانا بھی ضروری, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم جو رانگ سوچ رہے ہیں نا, یہ ہے ایسا نہیں. سر جو عوام کے جو خیالات, کیونکہ عوام وہاں پہ اندر سے جا کے نہیں دیکھ رہی ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ قبر کا حال مردہ ہی جانتا ہے. تو پاکستان آرمی کے اندر کے جو حالات ہیں, وہ جو بغیر دیکھے عوام نہیں دیکھ رہی ہوتی ہمیں. ہم نے صبح سویرے اٹھ کے اپنی ٹریننگ کرنی, صبح سویرے 3 بجے رات کو اٹھنا اور ایکسائز ایریا میں جانا, اور وہاں پہ جا کے جو ہے جس طریقے سے حالات, وہاں پہ پانی کی کمی, ٹھیک ہے, اور ہر چیز کی کمی کے باوجود 2001 کے اندر آپ کو حالات خراب ہوئے تھے. 2001 کے اندر تو فوجیں آمنے سامنے ہو گئی تھی, جس طرح بھی ہوئی ہیں اس طرح 2001 میں بھی 2002 کے اندر بھی جو ہے فوجیں آمنے سامنے ہو گئی تھی, دونوں کی, انڈیا اور پاکستان کی. تو ہمارے جنرل صاحب نے وہاں پہ آ کے ایک دربار کیا, تو انہوں نے پوچھا کہ جوانوں, مجھے احساس ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ 1 مہینہ سے 1.5 مہینے سے بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پانی کی بھی تنگی ہے, نہانے کی بھی, اور یقین کرے سر جب کھانا پکتا تھا تو ریت ہوا سے اٹھتی تھی اور ریت ساری اوپر آ جاتی تھی. سر میں ایسے بنکرز میں گیا ہوں, اب یقین کریں وہاں پہ ہمارے جوان تان کے کھڑے ہیں, سینہ تان کے 24 گھنٹے تان کے کھڑے ہوئے, جو دھول مٹی باہر سے اندر آ رہی ہے. آپ یقین کریں میں وہاں پہ کھڑا ہوا نا, میں جیسے ہی نکلا ہوں مجھے چھینکیں شروع ہو گئیں, مطلب نزلہ شروع ہو گیا, مطلب اتنی دھول مٹی وہاں پر, بس سچ ہے. اچھا میں ایک اور بات آپ سے شیئر کروں کہ ناظرین سے بھی شیئر کرتا ہوں کہ جب میں وہاں پہ 5 بجے صبح سویرے اٹھتا تھا نا, آپ لوگ تو ظاہر ہے صبح اٹھنے کے عادی ہیں, تو جو ہم لوگوں نے دیکھا, میں نے وہاں جا کر دیکھا, تو میں تو اپنی والدہ کو جب فون کرتا تھا, میری جب ان سے بات ہوتی تھی, میں کہا ماں جی تھوڑا پتر فوج تک نہیں کیا, فوج تک تو نہیں کیا, لیکن ادھا فوجی بن کے آ گیا. حقیقت ہے کہ جو آپ لوگوں کی ٹریننگز ہیں, میں کہتا ہوں کہ تبھی تو آپ فٹ ہے ماشاءاللہ. آپ لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا ایک پراپر ٹائم بنا ہوا ہے آپ لوگوں کا, بالکل شیڈیولنگ ہے, اور یہی تو زندگی ہے سر. اور یہ چھوٹے بھائی میرے ساجد بھی اسی طرح جو ہے, بالکل اسی کی میں بات کر, اسی میں یار مجھے یہ بتائیں, ہم آئے ہی اسی کے لیے بیسیکلی. آپ کا بھائی ایک شہید ہوا ہے, اور ساجد نام تھا, ساجد آزاد, شہید ساجد. اچھا تھوڑی سی اس کی سفر کے بارے میں بتائیں.
साजिद किस तरह फौज में गया, आपको होता है ना हर शख्स का कोई ना कोई मेंटोर होता है कि उसको देखकर वो जाता है उस प्रोफेशन के अंदर। आपको देख के? मुझे देख के कि मैं पाकिस्तान आर्मी में गया, सबसे बड़ा मैं था, तो मैं जब पाकिस्तान आर्मी में चला गया तो उसके बाद छोटा भाई मेरा वो पुलिस में है, ASI है, अच्छा। अरशद स्पेशल ब्रांच में। उसके बाद फिर उससे छोटा जो है उसको मैंने साजिद था, तो ये मुझे देखता था तो ये बड़ा जनाब भाईजान मैंने फ़ौज में जाना है और इस तरह जो है। फिर उसको मैं फ़ौज में ले गया, ट्रेनिंग, उसको ट्रेनिंग भी मैंने खुद अपने हाथों से करवाई। और क्या बात है, क्या बात है। दौरान ट्रेनिंग कभी मेरे रूम में नहीं आया है, क्योंकि जो हमारे इंस्ट्रक्टरों के रूम होते थे हमारे अलग होते थे, और मैं इसको बिल्कुल फ़ौजी की तरह ट्रीट करता था। तो मेरे दोस्त मुझे कहते थे कि शाह साहब सक्का भाई है आपका? मैं कहता हूँ भाई मेरा सक्का है। तो कहते हैं शाह साहब इसको थोड़ा बैठा भी दिया करें, आप इससे खड़े खड़े बातें करते हैं। तो मैं कहता नहीं, फ़ौजी बंदा है, कल ये इसको मेरा आसरा ना हो कि मेरा भाई यहाँ पर जो है ना वो इंस्ट्रक्टर है, बल्कि इसको अपने पाँव पे ये नौकरी करे। और इसने पूरी सर्विस जो है ना इसने जंगी हालात में गुजारी है। जैसे ये यूनिट पहुंचा तो यूनिट उस वक्त डेरा बुगटी ऑपरेशन पे थी, डेरा बुगटी ऑपरेशन कर रही थी वहाँ पे बलूचिस्तान में, कश्मीर वाली साइड पे, कश्मीर मतलब बलूचिस्तान में ना, बलूचिस्तान में। तो वहाँ पे चला गया, वहाँ से ये फारिग हुआ, जैसे यूनिट पहुँचे तो आगे हमारा ये चला गया वहाँ पे सियाचिन ग्लेशियर, सियाचिन भी ये 2 साल का अरसा गुजार कर आया है। और ये वॉलंटियर गया था, मैं छुट्टी पे था तो पीछे इसने अपना नाम, सियाचिन की ज़िंदगी बहुत जी बहुत टफ है। मैं खुद भी रह गया इंशाल्लाह फ्यूचर में जाऊंगा सियाचिन भी, वहाँ भी नाज़रीन को देखूँ, बहुत टफ लाइफ है। मैं खुद भी रह गया हूँ सियाचिन में, मैं गुजार कर रहा हूँ सियाचिन का पीरियड भी। तो ये मेरे से पहले गया था, साजिद मेरे से पहले होकर आया था। तो जैसे इसके दोस्त यार जा रहे थे तो उसने भी अपना नाम वॉलंटियर लिखवा दिया कि मेरा भी नाम लिखो। तो जैसे ही वालदा को पता लगा कि सियाचिन जा रहा है, तो वालदा तो माँ ही हैं, उनको पता था कि सियाचिन जैसा महाज जो है और वहाँ बर्फ़बारी और बड़ा जनाब इस तरह का पहाड़ी इलाके। और वालदा मेरी जो ना रोने लगी कि बेटा तू तेरी यूनिट में है। और फिर मेरी यूनिट में थे ये साजिद, हम ट्रेनिंग के बाद को मैं अपनी यूनिट में ले गया था। अच्छा। हम दोनों भाई एक यूनिट में थे। तो मैं वालदा ने बताया कि बेटा ये साजिद जो है सियाचिन जा रहा है, तो उसको किसी तरीके से आप रुकवा दो। फिर मैंने 2IC से बात की, हमारे मेजर सोहेल साहब थे 2IC। तो मैंने बोला सर छोटा भाई है, इसको सियाचिन जा रहा है सर, अभी तो उसकी नौकरी 3-4 साल इसकी टोटल सर्विस हुई है, तो बहुत आगे मौका पड़ा हुआ, थोड़ा मैच्योर हो जाए फिर इसको भिजवा देना। उसने कहा अच्छा तुम्हारा छोटा भाई खड़ा हुआ बाहर। तो जब उसको बुलाया तो उसने खुद कहा, उसने बोला सर मैंने जाना है, मैंने रुकना नहीं, मैंने जाना है। जज्बा था उसके अंदर, जज्बा था। दोस्त यार भी जा रहे थे और फिर गैदरिंग थी, तो ये चले गए। जब चला गया तो वहाँ 2 साल पूरा गुजार कर आया, वहाँ उसकी नसीब में शहादत नहीं थी, तो ठीक ठाक वापस आ गए घर। जैसे ही वहाँ से वापस आया तो आते ही जो है दोबारा जो है अलमेज़ान ऑपरेशन पे चला गया। हसू खैल हमारी यूनिट लगी हुई थी मीर अली के मकाम पर। तो मैं उस वक्त हैदराबाद में ट्रेनिंग करवा रहा था, मैं सेंटर में था, मैं नहीं था। तो जैसे ही ऑपरेशन शुरू हो गया वहाँ पर, तो मैं एतकाफ़ में बैठा हुआ था, माह रमज़ान था और तकरीबन 27वीं की रात थी जिस दिन ये उनकी शहादत हुई है। तो 27वीं शब थी? जी 27वीं की शब थी। तो जैसे ही इसने जब ऑपरेशन पे जा रहे थे तो सुबह सवेरे जो है ना ये वालदा को कॉल करता था, तो अम्मी से बात करता था और नई नई शादी भी की हुई थी। तो बोला अम्मी हम जा रहे हैं, थोड़ा किसी काम से जा रहे हैं, तो दुआ करना। तो वालदा ने बोला बेटा कहाँ जा रहे हो? बोला अम्मी आपको नहीं पता है ना इन चीज़ों का, हम कहीं जा रहे हैं, बस आप मेरे दुआ करना। वो नहीं बता रहा जा रहा होगा ना, अम्मी परेशान होगी। हम ऐसे ऑपरेशन घर वालों को नहीं शेयर करते, क्योंकि घर वाले फिर जो है ना परेशान हो जाते हैं, बिल्कुल। तो उन्होंने बोला अम्मी बस दुआ करना। तो वालदा ने बोला अच्छा। फिर बीवी से बात की तो बीवी ने बताया कि यार अब 27वां रोज़ा तो हो गया है, तो कब आओगे छुट्टी? बोला, उससे पूछा कि मेरे कपड़े सिलाए हैं आपने? तो उसने बोला कपड़े तो मैं सिला के रखे हैं, अलमारी में टांगे हुए हम लोगों ने, तो आप कब आ रहे हैं? बोला बस मैं जल्दी पहुंच जाऊंगा। बस वही उसकी आखिरी बात हुई। उसके बाद वो चले गए सुबह सवेरे। खबर कैसी आई? खबर इस तरह आई कि मैं एतकाफ़ में बैठा हुआ था, तो मेरे दोस्तों ने मुझे कॉल की कि सर आपको पता है कि हमारी यूनिट पे हमला हो चुका है और दुश्मन के घेरे में आ गई हैं, तो फायरिंग शुरू हुई वहाँ पर और सर काफ़ी बंदे हमारे शहीद हो गए हैं। तो ज़ाहिर है सर एक वक्त दिया हुआ है और भाइयों की तरह एक बचपन गुजारा उनके साथ मैंने। जवानी जब मैं 17-18 साल की उम्र का था तो मैं फ़ौज में भर्ती हो गया था। तो ज़ाहिर है सर फिर तजस्सुस के कौन शहीद हुआ यार, कौन हुआ, मैं नाम लिखता रहा हूँ कागज़ पेन पे नाम के यार, ये फिक्र पड़ी जाती है ना, इतना टाइम फैमिली बन जाती है, तो यार वो फलां भी शहीद हो गया, वो असगर भी शहीद हो गया, यार ज़हूर भी शहीद हो गया। तो फिर छोटे भाई का मैंने पूछा, मैंने यार भाई का क्या हाल है? उन्होंने बोला सर भाई का जो है ना, मुझे उन्होंने बोला कि भाई आपका ना ऑपरेशन में नहीं गया है, वो पोस्ट पे ड्यूटी पे ही है।
अच्छा वैसे उन्होंने मुझे बताया अच्छा। ताकि ताकि जहाँ शौक ना लगे, हाँ। हाँ परेशान ना हो। तो पता तो खैर उस वक्त उनको भी नहीं था कि साजिद शहीद हो चुका है। तो बाद में जो है मैं 2-3 दफ़े मैं कॉलें करता रहा। मैं फिर सुबह के टाइम जो है ना वालिद साहब नमाज के लिए आए, तो मैंने वालिद साहब को बुलाया, मैंने अपने पास मस्जिद में, मैं अबू दुआ करो कि हमारी यूनिट घेरे में आ गई है और फायरिंग शुरू है वहाँ पर, हमारे काफ़ी बंदे शहीद हो चुके हैं। तो वालिद साहब ने भी यही पूछा, बेटा साजिद? तो मैंने बोला अबू वो खैरियत से, वो तो ऑपरेशन में गया ही नहीं है, उसकी पोस्ट पे ड्यूटी है। तो वालिद साहब कहने लगा अच्छा बेटा बस अल्लाह पाक जो है ना आप सबको अपने ज़ुबान में रखे। उसके बाद सर पूरा दिन मुझे ना बेचैनी में गुजर गया, मेरा पूरा दिन बेचैनी में गुजर गया कि हालांकि पूरी रात के जागे हुए थे और नींद भी सुबह नहीं आ रही थी। तकरीबन रोज़ा खुलने के टाइम पे जो है, रोज़ा खोलने के लिए बैठे हैं, तो बस मैंने एक खजूर लेके मैं पीछे साइड पर हो गया, बस वैसे दिल परेशान था मेरा। तो जैसे ही मैं पीछे हटाऊँ तो उन्होंने बोला शाह साहब रोज़ा तो खोलो। सबको पता था एहतिकाफ वालों के कि यार इनकी यूनिट घेरे में आ गई है और इस तरह से मसला है। तो थोड़ी देर के बाद जो है वहाँ से कॉल आ गई एक मेरे स्टूडेंट की, उन्होंने बोला अस्सलाम वालेकुम। मैं वालेकुम सलाम। क्या सर वो साजिद का पता लगा आपको? तो मैंने बोला नहीं मुझे नहीं पता। मैंने साजिद तो खैरियत से? बोला सर साजिद साहब जो है ना शहीद हो चुके हैं, उनकी डेड बॉडी वहाँ से हम रवाना कर रहे हैं सर। और बस सर फिर मैंने फ़ौरन जो है वो घर पे कॉल की मैंने छोटे भाई को, तो घर वाले वैसे ही परेशान थे, तो छोटे भाई को मैंने कॉल की पहले। मैं बोला अरशद कहाँ पर हो? वालदा को कैसे बताया आपने? वालदा तो को? वो मैं बताता हूँ आपको। तो वो फ़ौरन भाई भी घबरा के एकदम, तो सारी फैमिली इकट्ठे रोज़ा खोल रही थी, उसी वक्त रोज़ा खुला ही था। तो भाई भी एकदम शौक में आ गया, बोला क्या हो भाई? मैं घर पे, मैं मस्जिद में हूँ। मैं यार मस्जिद में तो नहीं। बोला नहीं मैं घर पे हूँ, खैरियत? मैं जल्दी पहुँच मेरे पास। तो उस वक्त ये सब छोटे छोटे थे ये लोग, तो ये बच्चे भी पीछे भागते हुए आ गए मस्जिद में कि पता नहीं क्या हुआ है। जब वैसे ही पहुँचे तो उधर मैंने बताया भाई को, मैंने बोला साजिद शहीद हो गए। तो बस उसी वक्त जो है ना बच्चे भागते हुए घर आ गए। जैसे ही घर पहुँचे इन्होंने जाके वालदा को बताया कि अम्मी साजिद भाई शहीद हो गए और सारे जो है ना। तो बस फिर ज़ाहिर एक जवान माँ का बेटा जो है मुल्क की खातिर शहीद हो गया। लेकिन सलाम है उस माँ को, मैं कहता हूँ, और जो साजिद की माँ समेत तमाम माँओं को सलाम है। शौकत साहब किस तरीके से अपने बच्चों को वो कहती हैं कि जाओ जाओ, ना वो ईद देखते हैं, ना वो शबरातें देखते हैं, ना कोई घर में शादी हो, कोई खुशी का लम्हा हो। वो सर मैं बता रहा हूँ कि मैं पिछले 10-12 साल से मैं अफवाज पाकिस्तान के साथ काम कर रहा हूँ, मुख्तलिफ जगहों पे जाता हूँ इन लोगों के साथ, मैं बॉर्डर्स पे जाता हूँ, एयरफोर्स के साथ में जाता हूँ। मैंने ये देखा कि ये सिर्फ और सिर्फ ये सोच के भर्ती होते हैं कि हमारी खुशियाँ तो गई साइड पे और हम लोग सिर्फ और सिर्फ हमने इस वतन की खातिर हमने जो है अपनी ज़िंदगी गुजारनी और ये गुजार रहे होते हैं। अभी आपकी जो आंखें सर यही जज्बा तो जिस तरह नम है, अश्कबार हैं, वो नज़र आ रही है सर। वो सर आज भी वही ऐसा ही लगता है जैसे आज कल का दिन था। यानी आज ईद का दिन है, आपने रोना नहीं है। और याद रखिएगा शहीद कभी मरता नहीं। सर वो शहीद तो जिंदा है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो हमारा सर फख्र से बुलंद कर। अच्छा वालदा का जज्बा कैसा ये बताएं? बस माँ ने यही शुक्र पढ़ा और नफल पढ़े वालदा ने। और वालिद साहब तो मेरे 5 वक्त नमाजी थे, ताजद गुजार थे मेरे वालिद साहब बिल्कुल भी यकीन करे कि उन्होंने बस अल्लाह की अमानत थी और अल्लाह की तरफ चली गई, लौट गई। माँ ज़ाहिर है माँ तो माँ का कलेजा था, माँ फिर भी थोड़ी बहुत रोई और कि मेरा बेटा जो है वो मुल्क की खातिर जो है उसने जान दी है, कुर्बानी दी है और खुशी भी हुई कि एजाज़ की बात है। और ये यकीन करें कि हमें एजाज़ दे गया है। अच्छा इस मुल्क को भी एजाज़ दे गया है, हमें भी एजाज़ दे, बिल्कुल ऐसा ही है, बहुत बड़ा एजाज़ दे गया सर। अच्छा जो साजिद की बेगम थी उसमें जब उसको बताया उसकी हालत कैसी थी? बस उनकी हालत भी ज़ाहिर है सर, एक बीवी की हालत क्या उस वक्त होगी। तो उसके बच्चे कितने थे साजिद के? साजिद की औलाद नहीं थी सर, अभी लेटेस्ट शादी की थी, मैं 6 महीने पहले तो शादी की थी उन्होंने। अच्छा जी 6 महीने पहले शादी की, तो बस टोटल 1-2 दफ़ा छुट्टी आया था घर पर। अच्छा मुझे ये बताएं कि साजिद, वो कहते हैं ना कि बड़ा भाई जो होता है बाप के बराबर होता है, और आपने नो डाउट पहले अपना आंसू साफ करें ईद के दिन, आंसू साफ करें, क्योंकि आंसू लगा अगर होगा तो फिर मजा नहीं है प्रोग्राम का। नहीं बिल्कुल जी नाज़रीन, जज्बात ऐसे हैं बिल्कुल। और जब ऐसी बात हो रही है और सगे भाई की फिर उसने इस धरती के लिए जान दी तो आंसू तो आएंगे। अच्छा मुझे ये बताएं शौकत साहब कि साजिद के साथ आपकी बॉन्डिंग कैसी थी? बहुत ज़बरदस्त, छोटा था और बहुत एहतराम करता था मेरा, बहुत बच्चों की तरह था आपके। मैं कहता हूँ कि मेरे ये भाई जो है, हम आर्मी में इकट्ठे होते थे एक कैंटीन पे। ज़ाहिर है मैं जब कैंटीन में बैठा होता था उसको पता था कि भाई कैंटीन में बैठा हुआ, तो कैंटीन में अंदर नहीं घुसता था, वो बाहर ही निकल जाता था।
تو دوست پوچھے تھے کہ یار بھائی، بولا ہاں بھائی بیٹھا ہوا ہے میں اندر میرا. اچھا مجھے یہ بتائیں، سوری ٹو کٹ یو، یہ مجھے بتائیں کہ ساجد کو عید کے دن کھانے میں کیا پسند ہے؟ کیونکہ عید کا دن ہے، تھوڑی یہ بات بھی کریں نا. بریانی پسند تھی ان کو. اچھا وہ کیا کہتا تھا اپنی بیگم سے، کیا کہتا تھا کہ آج عید کا دن ہے؟ جیسے کوئی عید وہ یہاں گزارتا ہوگا. بس بالکل اسی طرح، بس وہ بچوں کی طرح لاڈ کرتا تھا اور زیادہ پھر ماں سے فرمائش کرتا تھا. اچھا شیر خورما کھاتا تھا؟ جی شیر خورما بالکل. اور عید کی نماز اکٹھے آپ لوگ پڑھنے آتے تھے؟ یہ ساتھ میں مسجد سر اکٹھے پڑھنے جاتے تھے ہم لوگ. تو بس اس طرح کا جو ہے نا سر. اور باقی ان کو جب فائرنگ ہوئی تو یہ اپنے ایجوڈنٹ کے جو ہے رنر تھے. رنر کا مطلب ہوتا ہے کہ ایجوڈنٹ نے نقشہ پلان کیا ہوتا ہے، جنگ کا پلان کیا ہوتا ہے، پورا جنگ کا انہوں نے پورا سما ہوتا ہے. اس میں نقشے وغیرہ جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ان کے نیکسٹ جو ان کا جو سپاہی ہوتا ہے اس کے پاس ہوتے ہیں. دوربین ان کی ہوگی، ہر چیز اس کے پاس تھی. تو یہ ان کا رنر تھا. تو جیسے ہی وہاں پہ فائرنگ ہوئی تو افراتفری کا عالم ہو گیا اچانک. تو کوئی کس طرف چلا گیا، کوئی اس سائڈ پہ چلا گیا. تو فوراً جو ہے اس وقت جو ہے یہ بچھڑ گئے. تو آگے فائرنگ شروع تھی، اسنیپر فائرنگ کر رہے تھے. تو یہ ان کو تلاش کرتا رہا. ساجد اپنے ایجوڈنٹ عبداللہ صاحب تھے ان کے، ان کو تلاش کرتا رہا کہ سر اسی چکر میں اس کو بھی. تو آگے دوست میرے تھے، دوست میں تو وہاں پہ نہیں تھا، دوست میرے بتاتے ہیں کہ ہم نے ساجد کو بٹھا لیا وہاں پر کہ ساجد آپ یہاں بیٹھ جاؤ، آگے مت جاؤ، آگے فائرنگ ہو رہی ہے. تو یہ وہ وہاں بیٹھ کے تھوڑی دیر بیٹھا، دوبارہ پھر نکل گیا. اس کو فکر یہ تھی کہ میرے پاس نقشہ میرے پاس ہے، دوربین میرے پاس ہے، ہر چیز میرے پاس ہے. تو دوبارہ میں پہنچوں وہاں پہ. دوبارہ پھر وہاں پہ پہنچتے ان کو ڈھونڈ لیا. عبداللہ صاحب کو ملاقات بھی ہوگی ان کے ساتھ. مقابلہ کیا نا، مقابلہ پورا کیا نا سر. بالکل سر، اگر جان دی تو مقابلہ کر کے دیا. بالکل سر اسی طرح ہی ہے سر. چلے میرے خیال گڑیا مسکرا رہی ہے. گڑیا کا کہکا مجھے بڑا اچھا لگا. گڑیا کیسی ہو؟ عید مبارک. دے مائک گڑیا کو. عید مبارک. عید مبارک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مجھے بیٹیاں ویسی بہت اچھی لگتی ہیں. اچھا مجھے یہ بہت پیاری بچی ہے اور ماشاءاللہ جس طرح آپ نے کہکا مارا نا، ایک بار کہکا مار کے دکھا دو. یس. اچھا مجھے یہ بتاؤ، چاچو یہ تھی اس ٹائم پہ؟ اچھا یہ نہیں تھی. چاچو کی جب تصویریں دیکھتی ہو تو ابو سے پوچھتی ہو ابو چاچو جی میں کیسے پوچھتی تھے؟ ہوں کہ وہ کیسے مطلب شہید ہوئے تھے. اچھا تو آپ اپنے اسکول میں اپنی فرینڈس کو بتاتی ہو کہ میرے چاچو شہید ہوئے تھے؟ کون سی کلاس میں پڑھتی ہو؟ 7 میں. آج اتنا اچھا تیاری ہوئی ہے عید کے دن. زبردست. امی نے کیا بنایا ہے؟ امی نے بریانی بنائی ہے. اوکے. وہ شوکت بھائی بتا رہے تھے اہتمام کیا ہوا ہے. شوکت بھائی کیا بات ہے، عید کا دن ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو کیا پسند ہے؟ مجھے بھی بہت بریانی پسند ہے. بریانی پسند ہے. آج اپنی فرینڈ سے ملی ہو عید کے دن؟ نہیں. کیوں؟ ابھی جاؤں گی. صحیح. بابا کے ساتھ جاؤ گی ہے نا؟ جی. چلو اچھا سا عید انجوائے کرنی ہے آپ نے. اوکے. چلے جی ان کو دے ذرا، ان سے بھی بات کرتے ہیں. یہ شوکت صاحب کے بڑے صاحبزادے ہیں. السلام علیکم. عید مبارک. خیر مبارک. اس کا تو انٹروڈکشن میں نے شروع میں لے لیا. یہ تو سائیکالوجسٹ بن رہا ہے. اور ماہر نفسیات صاحب کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. عید کیسی گزر رہی ہے؟ بہت اچھی گزر رہی ہے. آپ تو شاید اس ٹائم تھے جب چاچو شہید ہوئے تھے، چھوٹے تھے لیکن کچھ یاد ہے؟ کوئی میموریز ہیں آپ کی؟ 6 سال کے تھے. کچھ یاد ہے آپ کو؟ بھائی یہی یاد ہے کہ چاچو ذرا اسٹرکٹ ہوتے تھے، صفائی کے معاملے میں بڑی اسٹرکٹنیس کرتے تھے ہم سے. اچھا جی. تو ہم ننگے پاؤں اگر باہر جاتے تھے وداؤٹ شوز تو وہ ہمیں اندر بھیجتے تھے. ڈانٹ کے اندر بھیج دیتے تھے. وہ سامنے ہی بیٹھے ہوتے بالکل گھر کے دوستوں کے ساتھ، تو ہمیں سیدھا بھیجتے تھے. لیکن چاچو کی بڑی محبتیں ہوتی ہیں اپنے بھتیجوں کے ساتھ. صحیح ہے. یہ بڑا فیکٹ ہے، یہ رشتہ ایسا ہی ہے. بے شک. اور وہ ہمیشہ مطلب کہ بڑے گھمانا پھرانا، ان کا بڑا لاڈ کرنا. تو بس ان کی یہی کچھ میموریز ہیں ہمارے ساتھ. لیکن آپ بہت خوش نصیب ہو بے شک کہ آپ کے چاچو شہید ہیں. بے شک. عید بھی گزاری ہوگی آپ نے ذرا 6 سال کے ہو گئے ہے نا. عید بھی اس نے 6 عیدیں تو گزاری ہوں گی اس میں. شاپنگ پہ وہی جاتے تھے اکثر، کبھی ویکینڈ آئے ہوئے ہوتے تھے نا تو شاپنگ وغیرہ پہ وہی لے گئی. ابھی کہاں یاد ہوگا کیا دلواتے تھے؟ ابھی یاد ہوگا اس کو؟ کہاں یاد ہوگا؟ 6 سال کا تھا اور کیا یاد ہوگا اس کو. چلو اچھا سا عید انجوائے کرنا اپنی. ٹھیک ہے. اور دیں شوکت صاحب کو دیں. بالکل جی ناظرین، آج عید کا دن منظر عام کی ٹیم نے سوچا ہم لوگ بارڈرز پہ جا کے آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح ہمارے جوان وہاں پہ عید سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے سوچا کیوں نہ کچھ مختلف کیا جائے. اور کیونکہ ماضی میں بھی میں نے اس طرح شودا کے ساتھ فیملیز کے ساتھ میں نے بے شمار پروگرامز کیے ہیں، جس طرح عید وغیرہ ہوتی ہیں، ہماری کوئی خوشی کا تہوار ہو. لیکن آج یہاں پر آ کر یقین کریں شوکت صاحب دوبارہ وہ جذبہ میرا جاگ گیا آپ لوگوں کے درمیان. ہمارا بھی جذبہ اسی طرح ہی ہے. اور بارڈر میں آپ کو بتاؤں کہ دشمن ہمارا بہت ڈرپوک ہے. آن گراؤنڈ جو ہے وہ فیل ہے. تو ہم بارڈر پہ تھے آگے پنواکل سے آگے ڈھیرکی سے آگے محمود وارا پوسٹ ہے. تو وہاں ہم پوسٹ پہ ہوتے تھے. سیالکوٹ میں بھی رہا ہوں 4واں بارڈر پہ.
تو ہمارا پوسٹ پہ جو ہے نا ہم لوگ 3-3 4-4 جوان جو ہے نا اوپر بیٹھے ہوتے تھے اور اوپر بیٹھ کے ہم لوگ جنرلی انجوائے کر رہے ہوتے تھے. زبردست. ٹھیک ہے. اور عید کے دن بھی کرتے تھے اس طرح enjoy؟ عید کے دن بھی سر ہم لوگ, اچھا مجھے تھوڑا سا بتائیں. عید کے دن سر ہم اپنا پروگرام بھی کرتے تھے. زبردست. اپنا اس گوشت کا بتائیں تھوڑا, عید کے بارے میں, عید کا پروگرام ہے نا اس کے بارے میں بتائیں. اپنا اپنے گوشت وغیرہ منگوا لینا. ٹھیک ہے, اگر میٹھی عید ہے تو بازار سے گوشت منگوا لینا. اس کے بعد اپنے چولہا بنا کے جو ہے وہ لکڑیاں اکٹھی کر کے جو ہے ہم لوگ جوانوں کے ساتھ مل کر اکٹھے بنانا. پھر سارا دن ہم لوگ جنرلی کوکنگ اپنی خود ہی کرتے تھے عید والے دن بھی. اور باربیکیو وغیرہ کرتے تھے. باربیکیو بھی کرتے تھے سر ہم لوگ. ہمارے تو پھر ناچ گانا بھی ہوتا ہوگا بعد میں سر. وہ تو ایکسرسائز ایریا میں ہم لوگ پورا جو ہے نا آگ جلا کے پورا اس کے ارد گرد بیٹھ جانا. ظاہر ہے شوکت بھائی, بات یہ ہے کہ جب آپ لوگ بارڈر پہ ہوتے ہیں وہ تمام جو لوگ آپ کے ساتھی ہوتے ہیں نا وہ آپ کی فیملی ہوتی ہے. سر بالکل فیملی اور بچوں کی طرح پیار کرتے تھے. ہم بڑے تھے, انسٹرکٹر تھے. تو پہلے جب سیولین ہوتے ہیں سر یہ تو ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے. جب ہم ٹریننگ کرنے کے لیے ہمارے پاس آتے ہیں ایز اے سیولین ہوتے ہیں, بالکل ان کا فوجی دماغ سسٹم ان کا نہیں ہوتا ہے. دماغ پھر بعد میں بنتا ہے. ہم ان کے دماغ میں ایک میموری ڈالتے ہیں, جیسے ایک میموری کارڈ ڈالتے ہیں نا تو اس کے اندر وہ سسٹم پورا جو ہے وہ شو کرنا شروع ہو جاتا ہے. تو ہم ان ریکروٹوں کو جنرلی اسی طرح ایک میموری مکمل کر کے ڈال دیتے ہیں. اب تو ویسے نیا لفظ آ گیا سافٹ ویئر. اب تو میموری تو پرانا ہو گیا, اب سافٹ ویئر اپڈیٹ کا ہو گیا. سافٹ ویئر جو ہے نا جیسے ابھی انڈیا کا ہوا ہے تو یہ تو آنے والی نسلوں کو یاد کرے گا انشاءاللہ, دوبارہ ہمت نہیں کرے گا انڈیا. بالکل ایسے ہی. اور بالکل شوکت صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ وہی بات ہے کہ عید کے دن آج آنے کا مقصد یہی تھا کہ تاکہ یاد تازہ ہو جائے آپ لوگوں کی بھی اور ان شہدا کی بھی. آج بیسیکلی جو منظران پروگرام یہ ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں ہم لوگ شہدا کی فیملیز کو, کیونکہ ظاہر ہے ایک جو شہید ہے جب وہ چلا جاتا ہے بعد میں فیملی تو سفر کرتی ہے نا. انشاءاللہ رکنے والا نہیں ہے شہدا والا. یہ ہمارے بچے بھی, آنے والی نسلیں بھی اس ملک کی حفاظت کریں گی. ہمارے انشاءاللہ پہلے جو ہمارے سے جو بڑے بڑے بزرگ چلے گئے ہیں جنہوں نے اس ملک کے لیے اپنے خون کی قربانیاں دے کر جو ہے ٹینکوں کے ساتھ جو ہے اپنے شوکت صاحب بہت بڑی بات ہوتی ہے یہ, پیٹ کے ساتھ اپنے جو ہے وہ بم باندھ کر ٹینک کے نیچے لیٹ گئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم صبح کا ناشتہ جو ہے ہم لاہور کریں گے جا کر. ٹھیک ہے, تو وہ ان کے خواب ادھورے رہ گئے. تو اس دفعہ تو پاکستان نے خیر انہوں نے بولا آنے کی ضرورت نہیں, ہم خود پہنچ جائیں گے وہاں. کیا بات ہے. اور ایسے ہی ہوا, ایسے ہی ہوا. اچھا شوکت صاحب مجھے یہ بتائیں, بالکل اینڈنگ چل رہی ہے پروگرام کی, ابھی آپ کے گھر میں بھی ایک تانتا بندھا ہوا ہے مہمانوں کا, میں نے دیکھا وہ بھی انتظار کریں آپ سے ملنے کے لیے اور ابھی کھانا بھی آپ کے ساتھ کھائیں گے. یقیناً آپ نے اتنا اہتمام کیا. مجھے یہ بتائیں شوکت صاحب کہ اگر بات کی جائے کتنی عیدیں آپ کی جو ہے وہ گزری ہیں ڈیورنگ فوج کے اندر؟ سر یاد نہیں ہے, زیادہ تر فوج کے اندر ہی گزری ہیں. اچھا زیادہ تر فوج کے اندر ہی گزری ہیں, کیونکہ اصل میں سر ہوتا یہ ہے نا کہ ہمیں چھٹی کا ہمارا سسٹم. اچھا بھابھی کبھی کہتی نہیں تھی, دیکھیں کچھ بھی ایک اگر بیوی ہوگی نا تو اس کا دل چاہے گا میرا شوہر میرے ساتھ عید سیلیبریٹ کرے, تو بھابھی کبھی کہتی نہیں تھی؟ تو بس کہتی تھی سر, لیکن ہم ان کو بتاتے تھے کہ جی ہمارے جو ہے وہ نوکری ایسی ہے, ہماری ڈیوٹی ایسی ہے کہ ہم اس چیز پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتے. وہ بھی لگتا ہے شوہر کے رہ رہے گے نا آدھی فوجی بن جاتے ہیں. سر بالکل, وہ زندگی کا اس نے ساتھ گزارنا ہے اس نے. پھر اور میں نے فوج میں اپنے ساتھ فیملی بھی نہیں رکھی ہے. فیملی میری شروع سے ہی گھر پہ رہی ہے, کیونکہ ہماری نوکری اس سے کبھی بارڈر پہ جا رہے ہیں, کبھی ایکسرسائز ایسے ہی ہے. بالکل ایسے آپ لوگ عید شبرات تو وہی گزرتی ہے عیدیں, اور پھر ہمیں عید ہماری جو ہے ہمیں اتنا وہ نہیں ہوتا ہے. ہمارے لیے عید وہی ہوتی ہے جب ہم گھر میں آ جاتے ہیں. ہم یہ فوجیوں کا یہی ایک ہوتا ہے کوڈ ورڈ, فوجیوں کا کوڈ ورڈ یہی ہوتا ہے کہ عید ہوئی ہماری جب ہم گھر چلے جاتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے ہمارا عید کا دن, اور اس دن بڑا کھانا بھی ہوتا ہے آپ لوگوں کے, کھانا بھی ہوتا ہے, بیگم بھی خوش ہوتی ہیں. شوکت صاحب باتیں بہت ساری کرنے کو ہیں, دل تو نہیں چاہ رہا آپ کو الوداع کہنے کو, لیکن ظاہر ہے ٹائم مخصوص ہوتا ہے. کیا میسج دینا چاہیں گے عید کے حوالے سے پاکستانی قوم کو؟ پاکستانی قوم کو سر میں کہ جس طرح بھی آپ لوگ یہاں پہ اتنے انجوائے کر رہے ہیں عید کو, بالکل پرسکون طریقے سے آپ انجوائے کر رہے ہیں, تو اپنے فوج کے لیے بھی جو ہے ان کے لیے دعا کیا کریں اور اپنی فوج کی قدر کریں کہ جو آپ جو خوشیاں منا رہے ہیں یہاں بیٹھ کر اتنا دھڑلے کے ساتھ, اور اب تو آپ کو اتنا فخر ہو گیا اور آپ کو یقین ہو گیا ہے. پہلے تو آپ نے سنی, میں نے آپ پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ 1971 اور 65 کی جنگ آپ لوگوں میں سے کسی بھی نہیں بھی دیکھی تھی, اور جنہوں نے دیکھی تھی وہ اس دنیا میں نہیں رہے. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی آپ لوگوں نے لیٹسٹ 2025 کی جو وار آپ نے دیکھ لی ہے, اس میں ٹریلر دیکھا ہے ابھی, ٹریلر میں سب کچھ ہمیں سمجھ میں آ گیا. دیکھا ہے, ابھی تک تو جنگ کا آغاز ہی نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور ابھی تک تو منجے ہوئے کھلاڑی جو ہے وہ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ابھی تو ہمارے شاگرد جو ہے ہمارے اسٹوڈنٹ لڑ رہے ہیں. سر ٹریلر نے بہت کچھ سکھا دیا, بہت کچھ سکھا دیا سر. ٹھیک ہے, اور چلے یہ آپ نے میسج تو دے دیا, آپ خود ریٹائرڈ فوجی ہیں, اپنے دشمن کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ سر بالکل, دشمن کو کبھی بھی جو ہے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں نا کیمرے کے سامنے, دشمن سے. دشمن جو ہے ہمیشہ جو ہے یہ بات یاد رکھ لے کہ پاکستانی عوام
اکیلی نہیں ہے، پاکستان فوج اکیلی نہیں ہے، پاکستان فوج، پاکستانی عوام، پاکستان کے جتنے بھی لوگ ہیں، جتنی بھی سیاسی پارٹی ہیں، اس ٹائم پہ ایک پیج پر ہیں. اور یہ انڈیا والوں نے بھی کہا ہے کہ پاکستانی لوگ تو آپس میں لڑتے رہتے ہیں، پاکستانی لوگ تو آپس میں ہی ان کے مسئلے مسائل ختم نہیں ہوتے ہیں، یہ ایک سیاسی بیس پہ لڑتے رہتے ہیں، لیکن جب جنگ کا زمانہ آتا ہے تو یہ لوگ تو جنگ کے کپڑے بھی سلانے کو کیا بات ہے، کیا بات ہے. اتنے شوق سے جنگ لڑنے کو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یار ہم جنگ میں سوٹ کون سا سلائیں گے. لوگ عید کی تیاریاں کرتے ہیں، یہاں پہ پاکستان میں لوگ جنگ کی تیاریاں کر رہے ہیں. شوکت صاحب آپ نے میری یاد تازہ کرا دی، جو ایک مہینہ میں رہ کر آیا ہوں. بالکل سر. سیم وہی ورڈنگز بول رہے ہیں جو میں فوجیوں کے ساتھ جو میں نے دن گزارے، جو ان کے بیٹھ کے جو باتیں ہوتی تھی نا، وہی باتیں آج آپ نے دوبارہ کر دی، یاد تازہ کر دی. گڑیا کیا میسج دینا چاہو گے جاتے آتے؟ کہ ہمیں مطلب کہ اپنے پاکستان کے لیے جذبہ ہونا چاہیے ہمارے لیے، کہ ہم ان کا ساتھ دیں، اور ہمیں لڑنا چاہیے اپنے دشمنوں سے، اور ان کو دکھانا چاہیے کہ ہم ایک ہیں. ہم یہ جذبہ ہے ہمارے بچوں کا، اور بالکل ایک فوجی کی بیٹی ہے، اور کانفیڈنس لیول آپ کے سامنے ماشاءاللہ. اور پیاری سی ہماری گڑیا تھی. ہاں، انڈیا کو کیا میسج دینا؟ ہم سے پنگا نہیں لینا چاہیے ان کو. یہ میں نے نہیں کہا، یہ ریٹائرڈ فوجی نے نہیں کہا، یہ ننھے منی ہماری گڑیا نے کہا. یہ سوچ لو ہمارے بچے ہی کافی ہیں. اور کیا میسج دینا چاہو گے اب جاتے آتے؟ ہمارا یہی میسج ہے انشاءاللہ کہ ہم بھی اپنے ملک کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں. اگر ہماری نیڈ پڑی تو ہم انشاءاللہ ضرور جائیں گے، اور انشاءاللہ شہادت کا موقع. عید مبارک پاکستان کے عید مبارک. عید مبارک پاکستان. شوکت صاحب اور آپ کی تمام فیملی کو بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. عید کے دن میں نے جس طرح پہلے کا مہمان آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اور ہم بھی آج خیر آپ کے مہمان ہی بن کر آئے، لیکن بہت اچھا لگا. تھینک یو سو مچ فار دی ہاسپٹیلٹی، اور انشاءاللہ دوبارہ زندگی کی ملاقات ہوگی. بالکل جی ناظرین، یہ تھا آج کا منظر عام عید اسپیشل پروگرام شہداء کی فیملیز کے ساتھ. جذبہ آپ کے سامنے، نہ صرف میرا جذبہ دیکھ رہے ہیں، ریٹائرڈ فوجی کا، ہمارے بچوں کا بھی. ہماری گڑیا نے جس طرح کہا پنگا نہ لینا، اور یہ بات حقیقت ہے. لیکن میں یہی کہوں گا کہ یہ ہمارے جو جوان ہیں نا، ان کو سپورٹ کرنا یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، کیونکہ یہ لوگ کس طریقے سے اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. دوسرا سر ایک میسج میں سوری بات کاٹ رہا ہوں، جو بہت اہم میسج ہے کہ کبھی بھی اپنی سوشل میڈیا پہ جو ہے اپنی فوج کا جو بھی ہے، آپ کی ایک چھوٹی سی مسٹیک جو ہے آپ کی سوشل ویڈیو بنانے پر بہت بڑا نقصان دے. بالکل جی، بالکل. سوشل میڈیا بالکل کوئی بھی موومنٹ ہو رہی ہو، کوئی بھی اپنے ویپن کہیں جا رہے ہوں، کوئی بھی اپنی فوج کی نقل و حرکت ہو رہی ہے، برائے مہربانی کر کے اس کی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں. بالکل ایسے ہی ہے. آپ کی چھوٹی سی جو ہے سوشل میڈیا پہ لاپرواہی وہ بہت بڑا نقصان دے سکتی ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور یہ ڈیفینس کی جو معاملات ہوتے ہیں نا، بڑے سینسٹیو ہوتے ہیں. یہ بات حقیقت ہے. بہت اچھا میسج دیا انہوں نے کہ جو بھی ویڈیوز آپ کے پاس ہونا فوج کی ویپنس کی، یا کوئی ظاہر ہے کوئی وہاں پہ گیا ہوتا ہے، ملنے بھی گیا ہوتا ہے، کوئی میڈیا کی طرف سے گیا ہوتا ہے، وہ اپلوڈ نہ کریں. لیکن چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، لوگ اکثر ہوٹلوں میں بیٹھ کے لوگ جو ہے نا باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہماری فوج میں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل نہیں، بالکل ہمارے لوگ بہت اچھے ہیں، ہمارے لوگ سمجھ چکے ہیں. بالکل ناظرین، اس جوش اور جذبے سے امجد چودھری آپ سے اجازت چاہے گا، لیکن یقیناً باربیکیو آپ لوگوں کے گھروں میں ہو رہا ہوگا، اور گرم گرم ٹکا بوٹی. میرے منہ میں تو پانی آ رہا ہے. اب دیکھتے کہ ان لوگوں نے کیا پکایا ہے. ہم تو وہی کھائیں گے بھابھی کے ہاتھ کا پکا ہوا، اسی دعا کے ساتھ کہ عید آپ لوگوں نے بہت اچھے سے گزارنی ہے. میں پھر کہوں گا جس طرح میں نے سٹارٹ کیا تھا کہ یہ دو خوشیاں یہ جو عید الاضحیٰ میں دے کر جا رہی ہے، کیوں وہ اس طرح کہ ایک تو عید الاضحیٰ، اور دوسرا جو پاکستان نے انڈیا کو مات دی اور بتا دیا کہ ہمارے فوجی موجود ہیں، پنگا نہ لینا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان امجد چودھری اور میری ٹیم کو اجازت دیں، اور جب بھی دعا کے لیے یاد اٹھائیں مجھے اور منظر عام کی ٹیم کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ ناصر. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی پائندہ باد. عید مبارک پاکستان.